बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, हफ्ता इतवार हमारा तो हो गया गारत। पीर से जुमा काम करते हैं, समझते हैं वीकेंड जो है वो आराम से गुजरेगा। एक हिजान बरपा था, एक हिजान बरपा था। आखिर में कल वज़ीर आज़म साहब का खताब हुआ। उस हिजान पे भी बहुत कुछ हुई है बहस, और वज़ीर आज़म के खताब पे भी। लेकिन मेरा ख्याल है कुछ ऐसे पहलू हैं जो नहीं सामने आए। वैसे भी अब ज़रा ठंडे तरीके से बात हो सकती है, मैं वो करना चाहता हूँ। मैं सिर्फ मैंने चीज़ें निकाली हैं, मेरे माइंड ने, कमज़ोर ज़हन ने मेरे ने सोचा है। नंबर 1 कि वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि बिलाखिर उन्हें आवाम की अदालत में जाना पड़ेगा। एक बात। दूसरी बात यह है कि मुझे ये लग रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता सूरत हाल इस तरफ बढ़ रही है कि मुझे और तुम्हें और हमारे साथियों को जो मीडिया में और ख़ास तौर पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में हैं, उन्हें ज़िम्मेदार ठहराया जाएगा। यूँ लगेगा कि हमारी अशराफिया तो बिल्कुल ठीक है, माशाल्लाह नेक पाक है, सारा गंद मैं और तुम डालते हैं। मैं नुसरत साहब आपकी बात को तकरीबन 50% इत्फाक करूंगा और 50% नहीं करूंगा। चल, वज़ीर आज़म साहब ने अपना मुकदमा अवाम की अदालत में डाल दिया है। खताब में आप देखें ना, 6-7 बंदे बिठा के, अब कुछ बातों पे वो सच्चे हैं कि वो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं, उनकी इज्जत होनी चाहिए, उनके कहे के ऊपर समझना चाहिए, एतबार करना चाहिए, उसके ऊपर एतमाद होना चाहिए। लेकिन ट्रैक रिकॉर्ड देखना पड़ता है नुसरत साहब। अब आप 6-7 वो सदारती वो जो बाकी सूबों के वो लगा लगू बिठा के आप एक तो ये मैसेज देना चाहते हैं कि जनाब देखें ये इस मुल्क के जो इलेक्टेड लोग हैं मेरे साथ हैं। इससे नहीं, जिस बंदे का केस में एविडेंस कमज़ोर होता है वो फिर अवाम की अदालत में जाता है। अवाम की अदालत में जाने से पहले ये सोचना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर तो ऐसा बता रहे थे कि जैसे वो मासूम मिनल खता हैं और जो कुछ भी हो रहा है उन पर बहतान है। बट अदनान ख्वाजा को जो बंदा तैनात करे और फिर 100 मोटो जब हो जाए उसके बाद एफ ए पास शख्स को वापस करे, वो अपने पुराने जो है ना वो डीड्स को देखे कि उसने किया क्या है, और उसके बाद अगर उसकी बात पर एतबार किया जाए तो ठीक है। लेकिन अगर कोर्ट एतमाद नहीं करती, लोग एतमाद नहीं करते, तो उनको जवाब बहरहाल सुप्रीम कोर्ट में देना चाहिए और देना पड़ेगा। जान नहीं छूटेगी ऐसे। वैसे बेशक जो मर्जी कर लें। चलें ठीक है। बहरहाल ज़्यादा बेहतर ये है कि ये 2 चीज़ें जो मैंने महसूस की हैं, बजाय इसके कि मैं और तुम उनको डिस्कस करें, उस पर अपने ख्यालात को क्यों ना लोगों से पूछा जाए। आगाज़ करते हैं बाबर सत्तार साहब से, जो बड़े ही ठंडे ठार आइनी मसाइल के बारे में लिखते भी हैं, गौर भी करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी बाबर सत्तार साहब। देखिए जी, मेरा ये तासुर, चूँकि आप तो माशाल्लाह प्रैक्टिस करते हैं, ये है कि वज़ीर आज़म साहब अपेरेंटली उन्होंने इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि कितना भी अच्छा वकील कर लें, कोई भी वो कानूनी नुक्ता निकल आए, उनका फ़ैसला ज़्यादा बेहतर है आवाम ही करें। सुप्रीम कोर्ट से उन्हें ना रहम मिलना है ना इज़्ज़त मिलनी है। क्या मेरा ये तासुर दुरुस्त लग रहा है आपको? जी नुसरत साहब, दुरुस्त लग रहा है। कल की स्पीच से तो यही नज़र आ रहा था। उसमें 2 बातें मेरे दिमाग में आती हैं। एक तो ये, उन्होंने अकाउंटेबिलिटी की बात की। उन्होंने कहा कि पॉलिटिशियन तो पहले दिन से अकाउंटेबल होता है, साथ साथ भी अकाउंटेबल रहता है, उसके बाद इलेक्शन लड़ता है। पॉलिटिकल अकाउंटेबिलिटी एक फॉर्म है अकाउंटेबिलिटी की, और लीगल अकाउंटेबिलिटी एक और फॉर्म है अकाउंटेबिलिटी की। ठीक। तो अगर सिस्टम हम खाली ये बनाएं कि हर 5 साल बाद फैसला होगा और उस फैसले में खाली ये होगा, अवाम ये फैसला करेंगे कि आपको वापस पावर में लेके आना है या नहीं, तो सारा निज़ाम दरम भरम हो जाए। क्योंकि उस जो आपके एक्शंस हैं, जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी। मैक्सिमम यही होगा कि लोग आपको हुकूमत से निकाल देंगे, वापस नहीं चूज करेंगे। लेकिन बाबर साहब, फिर ये खिताब करने का क्या मकसद नजर आया? 1-4 लाइनें वहां लिख के भेज देते तो शायद इससे ज्यादा इम्पैक्ट बनना था। मुश्ताक साहब, मुझे ये लगता है कि ये उन्होंने फैसला कर लिया है कि हमें अदालत से तो कुछ नहीं मिलेगा। शायद उनका अपनी असेसमेंट अपने केस के मेरिट्स के ऊपर भी हो कि हमारे केस का मेरिट ऐसा है कि इस पे किसी ना किसी स्टेज पे तो लड़ाई होगी, तो बजाय इसके कि हम ये बात कहें कि इस अदालत से हमें इंसाफ मिलेगा और हम भरपूर अपना दिफा करेंगे वहां पे जाके, हम पहले से ही अदालत को क्वेश्चनेबल बना दें, ताकि कल वो जिस तरह का भी फैसला दें एक सेंस हो कि हम तो पहले से ही कह रहे थे कि हमें इस अदालत से इंसाफ नहीं। एग्जैक्टली, मेरा भी यही तासुर। थैंक यू वेरी मच, आपने उसको अफर्म किया। सेनेटर तारिक अजीम साहब भी हमारे साथ हैं
آج کل یہ اسپوکس پرسن نہیں ہیں کسی بھی جماعت کے، لائی لو رہتے ہیں. ویسے کل ماشاءاللہ ہائی پروفائل میٹنگ کی ایس ایم ظفر کے ساتھ جا کے میاں شہباز شریف سے جو ایم کیو ایم والا واقعہ ہوا اس کے تناظر میں دیکھی گئی جیسے ووٹ آف نو کانفیڈنس آ رہا ہے، لیکن میں طارق صاحب اس پہ نہیں آنا چاہتا. میں زیادہ انٹرسٹڈ یہ ہوں کہ آج کل آپ ذرا تھوڑے سے ڈسپیشنیٹ ہیں. کیا آپ میرے اس تاثر کو آپ بھی اس سے اگری کریں گے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ میں چاہے جو مرضی کر لوں، یہ سپریم کورٹ نے میرے اوپر نہ رحم کرنا ہے، نہ معاف کرنا ہے، نہ مجھے عزت دینی ہے، لہٰذا آؤ عوام میں جاؤ اور دما دم مسکل اندر کرو. میرا جو کوشچن ہے آپ سے وہ یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ گیلانی صاحب اس نتیجے پہ پہنچے ہیں. میرا کوشچن یہ ہے کہ کیا وہ خود اس نتیجے پہ پہنچے ہیں یا ان کو اس طرف دکھیلا گیا ہے؟ کل جو انہوں نے شو آف اسٹرینتھ کیا، جیسے انہوں نے 7 ممبر بٹھا کے اپنے رائٹ اور لیفٹ پہ، انہوں نے بھی ایک طارق بھائی انہوں نے بھی ایک بینچ بنایا اپنی طرف سے، جی اپنی طرف سے 7 ممبر بینچ بنا کے، اور جس طریقے سے شو آف اسٹرینتھ کیا گیا ہے ایک دن پہلے. اور میں ایگری کرتا ہوں آپ سے کہ اگر اس سے پہلے 2 لائنیں لکھ کے بھیج دی جاتی تو اس کی ضرورت بھی نہ پڑتی. اور شو آف اسٹرینتھ بھی کب کیا گیا اور جس طریقے سے کیا گیا، میں سمجھتا ہوں کہ اس کنجکچر پہ کیا گیا ٹھیک نہیں لگتا تھا. دوسری بات یہ کہ جب انہوں نے بات کی کہ جی میرے الفاظ پہ یا جو میں نے کہا تھا اس پہ یقین کر لینا چاہیے تھا، تو ان کو خیال ہونا چاہیے تھا کہ جو ان کا ٹریک ریکارڈ ہے، جس طریقے سے یو ٹرن کیا گیا، اور ایک کوئی نئی بات نہیں ہے. یہ بہت عرصہ پہلے بھی آپ کو پتا ہے ایک دفعہ آئی ایس آئی کو جب کہا گیا کہ جی اس کو ہم انٹیریئر منسٹری کے نیچے ڈالتے ہیں، یا اس کے بعد کے سارے جو بھی فیصلے ہوئے ان کا ریسٹوریشن. نہیں، میں واپس صاحب یہاں پر دو آپ کو پتا ہے، یہاں پر انہوں نے ایف سی آر کو ختم کرنے کا اعلان پارلیمنٹ میں کیا، اس کے ساتھ ساتھ نیب کو تحلیل کرنے کو بھی اعلان کیا، بہت سارے لیکن واپس کر دیے. مشتاق مناز صاحب، اس کے علاوہ آپ دیکھیں اسی این آر او کے حوالے سے انہوں نے سینٹ میں موجود تھا، سینٹ میں جب انہوں نے اناؤنس کیا کہ جی میں چاہتا ہوں کہ این آر او زدہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ رضاکارانہ طور پہ خود بخود اپنے استعفے دے دیں، اپنے عہدوں سے الگ ہو جائیں. اس کے بعد میرے پاس لسٹ آ رہی ہے سارے جتنے بھی این آر او کے لوگ ہیں، کوئی لسٹ نہیں آئی، ابھی تک کوئی لسٹ نہیں دی گئی، اور کہا جا رہا ہے کہ جی اس کے بعد دیکھا جائے گا. ایک ہمارے دوست ہیں افضل سندھو صاحب، انہوں نے لسٹ جو شائع کی تھی ان کی پیداش میں ان کو وہاں سے ہٹا دیا گیا، لا منسٹری سے کہیں اور بھیج دیا گیا، ریلوے منسٹری میں بھیج دیا گیا. تو اس قسم کی جب یو ٹرن آپ لیں گے تو پھر آپ کے باتوں پہ، آپ کے احکامات پہ کون یقین کرے گا؟ جی ایک منٹ، ہمارے ساتھ کراچی میں جبار خٹک ہمارے بہت سینئر صحافی ہیں. سب سے پہلے آپ کو میں ویلکم کہتا ہوں ہمارے پروگرام میں، آپ یعنی پہلی مرتبہ ہمیں جوائن کر رہے ہیں. یہ فرمائیے، میرا یہ تاثر، پہلے میں اس پہ فوکس کرنا چاہتا ہوں، کیا واقعی سید یوسف رضا گیلانی اور حکومت اور پاکستان پیپلز پارٹی ان کا یہ مائنڈ بن گیا ہے کہ ہمیں اس سپریم کورٹ سے نہ رحم ملے گا نہ عزت ملے گی، لہٰذا عوام کی عدالت میں جایا جائے؟ جی نصرت جاوید صاحب، میں آپ کے اس تجزیے سے مکمل اتفاق کرتا ہوں، اور یہ بالکل یعنی کہ ضروری ہے کہ لوگوں کے متعلق رائے رکھی جائے، اداروں کا احترام کیا جائے، اور جب ہم اپنی کوئی رائے زنی کرتے ہیں یا فیصلہ کرتے ہیں تو ہمیں دو عملی کا شکار نہیں ہونا چاہیے، ہمیں دھورے پن کا شکار نہیں ہونا چاہیے. اور جب آپ انصاف کی مسند پر بیٹھیں گے تو سب کو ایک نظر سے دیکھیں گے. ابھی اس وقت جو ہے نا پرسیپشن جو ہے نا، حقائق کچھ بھی ہوں، پرسیپشن تو یہ ہے. آپ پالیٹکس میں پرسیپشن از فار مور امپورٹنٹ دین ریالٹی. دیکھیں نا، پرسیپشن تو ہے نا رحمان ملک کی سزا اور سہیل ضیاء بٹ کی سزا. پرسیپشن تو ہے نا کہ نیب میں ہزاروں لوگ جو ہے نا ہیں اپنے مقدمات کے شکار، لیکن آپ نے ایک پک اینڈ چوز کیا ہوا ہے. آپ یہ دیکھیے نا کہ آئی ایس آئی کو ملک کی سیاست میں جو ہے نا رول ادا کرنے کی جو ہے وہ انکاری، اب بھی انکار کیا گیا کہ پولیٹیکل سیل بند کر دیا، لیکن آئی ایس آئی جب پولیٹکس میں انوالو تھی وہ مقدمہ بھی آپ نہیں اٹھاتے. اور اسی قسم کے بے شمار ہیں. سستا انصاف کہاں انصاف ہے؟ آپ جائیے لاہور کی کچہری میں چلے جائیں، اسلام آباد کی، پشاور کی، کراچی کی سٹی کورٹ میں چلے جائیں، ایک عام شخص سے پوچھیں کیا آپ کا انصاف سستا ہوا ہے؟ جیسے دوسرے انفلیشن ہوا ہے، مہنگائی ہو گئی ہے تو انصاف مزید مہنگا ہو گیا ہے. جی خٹک صاحب، بالکل اس بات پر آگے بھی ڈیبیٹ ہوگی. اس وقت ناظرین وقت ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد واپس آئیں گے اور یہ سارا مسئلہ ہم اپنے پینلسٹ کے سامنے دوبارہ سے رکھیں گے.